Reading of the bill. Yes, parliamentary leader आपको brief कर देंगे क्योंकि advisory में he was there. जी, सबसे पहले तो जनाब चेयरमैन मुझे बहुत अफसोस हुआ कि इतनी बड़ी बड़ी जमातें दूसरी साइड पे जब ये हम बात कर रहे थे कि लोटाइज्म के खिलाफ हम आवाज उठा रहे थे तो ये ओपनली सपोर्ट कर रहे थे कि नहीं हम तो इसके फेवर में हैं। तो ये लोटोक्रेसी को, फरेब को प्रमोट करना, ये तो एक बहुत शर्मनाक बात है सर। ये मैं ऑन द रिकॉर्ड कहना चाहता हूं कि यहां हर एक ने क्लैपिंग की। यहां मेरे दोस्त जो उस साइड पे बैठे हैं उन्होंने इसको इस प्रोसेस को अप्रूव किया। तो ऐसा प्रोसेस जो कि हमने मिलके जब 63A बना रहे थे तो हमने कहा था, सब पार्लियामेंट सब पॉलिटिशियंस ने मिलके कहा था कि एक जमात से दूसरी जमात पे, जिस जमात से आप इलेक्ट होके आए हैं, जिस जमात के आप नॉमिनी हैं, आप उनके खिलाफ अगर जाते हैं तो इस प्रैक्टिस को हमें रोकना है। उस प्रैक्टिस को आज सब ने ताली बजा के और थंपिंग करके डेस्क को उसको बता दिया कि ये उस साइड पे खड़े हैं जो कि करप्शन की साइड है, जो कि फरेब की साइड है, जो कि झूठ की साइड है। मुझे बड़ा अफसोस हुआ आज, मुझे आज बड़ा अफसोस हुआ। जनाब, अगर ये चुप रहते, अगर ये शायद जो डिफेक्टर है उसको खुद ही डिफेंड करने देते तो शायद मैं कहता कि इनकी मुलव्वस नहीं है इस प्रैक्टिस में ये। लेकिन आज थंपिंग करके बदकिस्मती से जिसने थंपिंग की है वो इस प्रैक्टिस में मुलव्वस है। कल को ये ना कहिएगा कि लोटाइज्म के खिलाफ है हम, कल को ये ना कहिएगा कि हम डिफेक्शन के खिलाफ हैं। दूसरी बात यह है सर कि अमेंडमेंट जो है, हम सब ऑपोजिशन में जब हमने अपनी अपनी तकारीर की थी, हमने कहा था कि जल्दबाजी में ना करें, ये एक आईनी अमेंडमेंट है, इसको जल्दबाजी में ना करें, खुदारा इसमें गलतियां निकलेंगी। लेकिन सबने 64 वोट्स दिए और सबने अप्रूव किया। जब वो नेशनल असेंबली में पहुंचे, जब ये अमेंडमेंट ये सेनेट की जो 27वीं तरमीम थी नेशनल असेंबली में पहुंची तो पता चला बड़ी बड़ी गलतियां हैं। एक जो सबसे बड़ी गलती निकली जिसका अभी जिक्र किया लॉ मिनिस्टर साहब ने भी, वो ये थी कि जो आईनी अदालत बना रहे हैं उसको मार्शल लॉ को एक्सेप्ट करने की भी इजाजत है। इसलिए ये गलतियां जो थी वो दूर करने के लिए वापस सेनेट में आए हैं। ये तो आप गलतियां दूर हो, जिसे एक चीज नजर आ जाती है कि ये सारा कुछ उजलत में हो रहा है, ये हेस्ट है। और हेस्ट क्या है ये समझ नहीं आ रही। ये वजह क्या है कि जल्द से जल्द अपनी आईनी अदालत बनाना चाहते हैं ताकि वो आईनी अदालत को कंट्रोल कर सकें। और सिर्फ इनको एक डर है सर, ये सारा कुछ जो उजलत हो रही है, हेस्ट हो रही है, वो एक शख्स का डर है। और वो शख्स जो है वो यहां से कुछ मील दूर जेल में बैठा हुआ है। बना रहे थे तो हमने कहा था, सब पार्लियामेंट सब पॉलिटिशियंस ने मिलकर कहा था कि एक जमात से दूसरी जमात पे, जिस जमात से आप इलेक्ट होके आए, जनाब ये एक वो शख्स
سینٹ میں 27ویں آئینی ترمیم کی نئی ترامیم کے ساتھ پیش کر دی گئی ہے اور ترمیم اعظم نظیر تارڑ نے پیش کی۔ اپوزیشن اراکین ایوان میں ڈیسک بجا کر احتجاج کر رہے ہیں۔ وزیر قانون نے کہا کہ آئینی عدالت اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس میں جو سینئر ہوگا وہ چیف جسٹس پاکستان ہوگا۔ صدر کا حلف چیف جسٹس پاکستان لیں گے۔ وزیر قانون نے یہ بھی کہا کہ الیکشن کمیشن کا حلف چیف جسٹس پاکستان لیں گے۔ آپ ایک چیز یاد رکھیں، ووٹ کی چوری سے ہوگی۔ جب ووٹ کو چوری کر کے آئینی ترمیم آپ لے کے آئیں گے تو یہ آپ شاید گنتی تو کرا لیں لیکن آپ سچ کو نہیں چھپا سکیں گے۔ سچ یہی ہے کہ عوام اس آئینی ترمیم کے ساتھ نہیں ہے۔ اگر آپ عوام کی آپ بات سنیں گے تو آپ کو نظر آ جائے گا کہ ووٹ آپ نے چوری سے لے لیے 2، لیکن یہ سچ کو آپ نہیں چھپا سکیں گے۔ آخر میں سر ایک بات کرنا چاہوں گا، جو جسٹس ہمارے جج صاحبان جن کو یہ اب ختم کرنے جا رہے ہیں، ایک بڑے فیمس جج تھے ہمارے جسٹس حمود الرحمان صاحب، انہوں نے یہ کہا تھا، and I will read it. It is something جو آپ سن لیں کہ کیا کہا تھا۔ It is a saying which is very true. انہوں نے کہا تھا، fear, the very edifice of any amendment built on fraud and deception, of defection, shows that its foundation is flawed and unsustainable. No act born in illegality can ever claim legitimacy, and no amendment born of betrayal can claim permanence. کوئی ایسی چیز ہے جو قانون کی خلاف ورزی پر مبنی ہو، جو 27ویں ترمیم کی عمارت ہی فریب اور دھوکے پہ مبنی ہو، وہ عمارت نے گرنا ہی گرنا ہے سر۔ یہ کہتے ہیں 63A کی جو ہم نے پروسیس ہے وہ فالو ہوگا، پھر دیکھیں گے۔ سوال پیدا ہوتا ہے کہ 63A کہتا کیا ہے؟ 63A کہتا ہے، آئین میں لکھا ہے، اور ہم سب جب سینیٹرز اینڈ MNAs بنتے ہیں تو ہم کہتے ہیں ہم آئین پہ اپنی اوتھ لیتے ہیں کہ ہم آئین کی پاسداری کریں گے، ہم آئین کے اوپر اپنا جو بھی عمل کریں گے آئین کے مطابق کریں گے۔ 63A یہ پروسیس ہے، دیتا ضرور ہے پروسیس، جس کا آپ نے بھی ذکر کیا کہ وہ اینڈ پہ جا کے ڈسکوالیفائی ہوگا اس پروسیس کے بعد، لیکن 63A یہ بھی کہتا ہے کہ آپ نے ووٹ نہیں دینا، اور اگر آپ دیں گے تو آپ ڈسکوالیفائی ہوں گے۔ سو پروسیس اپنی جگہ لیکن ڈسکوالیفیکیشن اپنی جگہ۔ تو میری نظر میں یہ سارا کا سارا جو مذاق ہو رہا ہے، آج بھی آپ ووٹ لے لیں گے شاید یہی 2، چونکہ آپ نے رولنگ دے دی ہے، لیکن یہ 27ویں ترمیم نیشنل اسمبلی میں جو آپ نے امینڈمنٹ لے کے واپس آ رہے ہیں، یہ سسٹینیبل نہیں ہے۔ تھینک یو سو مچ سر۔ فیصل please take your seat. You take your seat.